इलेक्शन तो नसीम, जिस तरह की सिचुएशन सामने आई है उससे तो इलेक्शन तो बहुत ज़्यादा मुतनाज़ा होता जा रहा है। और इतना मुतनाज़ा हो गया है कि जो जीता है वो भी धांधली का इल्ज़ाम लगा रहा है, जो हारा है वो भी धांधली का इल्ज़ाम लगा रहा है। जो जीता है वो ये कह रहा है कि मेरी जीत कम हुई है, और जो हारा है वो ये कह रहा है कि धांधली हुई है। अब और उसकी मुझे तो बेसिक वजह अगर आप देखें तो सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक जो पोलिंग हो रही थी उस वक्त तक कहीं भी सिवाय इसके कि पोलिंग में जो नॉर्मली होता है कि जी देर से पोलिंग शुरू हुई, कहीं पोलिंग नहीं हुई, कहीं जो है आपने जल्द टाइम नहीं बढ़ाया, ये सारे इल्जाम तो हर पोलिंग पर आते हैं। जी जो असल तनाज़ा खड़ा हुआ वो पोलिंग के बाद खड़ा बेशक। हुआ, जब जब काउंटिंग का आया और फिर जब रिजल्ट्स ताखीर का शिकार होने लगे। देखिए, दूर दराज इलाके में इलेक्शन ताखीर हो तो समझ में आती है बात, लेकिन अगर 2018 में भी लियारी का इलेक्शन का रिजल्ट जो है तो वो 1.5 दिन बाद आया था, 1.5 दिन में आया था, और लाड़काना का भी, और भी कई जगहों पे इसी तरह की कंप्लेंट्स थी। तो शहरों में, अब कराची में बहुत बिल्कुल सेंट्रल जगह है जहां जहां ये सारी चीजें इकट्ठा की जाती हैं, वहां जो है रात गए तक और सुबह तक अगर रिजल्ट ना आए तो ये इलेक्शन को कैसे माना जा सकता है, कैसे? और इलेक्शन कमीशन की तरफ से उस वक्त भी कोई प्रॉपर वजाहत नहीं आ रही थी, और उसके बाद भी कोई वजाहत नहीं आई कि भाई ये ताखीर की, घंटों ताखीर की वजह क्या थी। कराची, इस्लामाबाद, दीगर शहरों में क्यों, किस वजह से ताखीर हो रही थी। जो उन्होंने एक्सक्यूज दिया है वो लेम एक्सक्यूज। और फिर मैं कहूं कि सिर्फ इस इलेक्शन में नहीं, पिछले इलेक्शन में भी यही सवाल होते थे, क्यों एक एक बाज रिजल्ट्स में इतना इतना टाइम क्यों लगता है, और वो भी शहरी इलाकों में। तो एक तो ये चीज है। दूसरे ये कि अब ये जो कमिश्नर ने जो भी इल्जाम लगाए हैं, मेरे ख्याल में इस वक्त कम से कम अभी चीफ जस्टिस को, क्योंकि अभी जो बयान मैं देख रहा हूं, टिकर भी देख रहा हूं कि अब उन्होंने मंडे को जो हेयरिंग फिक्स की है, नॉर्मल जो एक हेयरिंग है इलेक्शन के हवाले से, तो उन्होंने इस वक्त खुद कोई नोटिस नहीं लेने का फैसला किया है। और यही आया है सामने कि जी अब मंडे को जो इलेक्शन की हेयरिंग है उसी में ये मामले को भी देख लिया जाएगा। लेकिन कमिश्नर को सबूत तो देने पड़ेंगे, क्योंकि उन्होंने सबूत इस लिहाज से देने चाहिए कि उन्होंने डायरेक्ट एक इल्जाम लगाया है ऑन चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमीशन। दूसरे ये कि 13 पोलिंग स्टेशन का उन्होंने वो बात की है, 13 कॉन्स्टिट्यूंसीज की, तो उन 13 कॉन्स्टिट्यूंसीज के जो आरओज हैं उनको भी बुलाना चाहिए, उनसे भी पूछना चाहिए कि जो कमिश्नर ने इल्जाम लगाया है इसमें किस हद तक इस चीज का वेटेज है। बाकी उन्होंने, और ये क्योंकि एक नॉर्मल सिर्फ इस वजह से प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह तो कुछ और थी, और ऑल ऑफ अ सडन ये सारी चीज एकदम आ गई, तो वो सारे प्रेस कॉन्फ्रेंस का रंग ही बदल गया इसका। तो मेरा ख्याल है वो तो अपनी जगह है, लेकिन ये जिस तरीके का एहतजाज अब शुरू हुआ है, जो कल हैदराबाद में एहतजाज हुआ था, जी डी आज मुख्तलिफ शहरों में जो एहतजाज हो रहा है, कोयटा में बहुत बड़ा जी एहतजाज हुआ बिल्कुल। है, तो इसने इलेक्शन पर बड़े संजीदा सवालात उठाए हैं। जो इलेक्शन पिटीशंस हैं उनके फैसले बहुत जल्द होने चाहिए, उनके फैसले 29 से पहले पहले होने चाहिए, ताकि ये एम्बिग्यूटी जो है वो दूर हो। हम इलेक्शन की पिटीशंस को पता नहीं कब तक चली जाती हैं, कितनी ताखिर वैसे हो जाती है। मजहर तो शायद मेरे ख्याल में 90 दिन होते हैं ना, आई थिंक सो, 90 डेज होते हैं बाय लॉ। 4 महीने होते हैं, अच्छा, 4 महीने होते हैं 120। जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स के, हम्म वो 4 महीने होते हैं। लेकिन हमने देखा है ना कि 4 साल लग जाते हैं हम्म पिटीशंस में। तो इस चीज को इलेक्शन कमीशन को इंश्योर करना चाहिए कि वो फैसले विद इन 4 मंथ्स हो, जबकि लिखा हुआ है कि 4 महीने के अंदर अंदर होंगे। और माजी में भी मुझे याद है फखरुद्दीन जी इब्राहिम बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गए थे कि भाई क्यों नहीं इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स जो है वो फैसले दे रहे। तो मेरे ख्याल में ये जो अभी जो है, जहां जहां रीपोलिंग का मसला है, फॉर्म 45 का मसला है, 47 का मसला है, ये तो वो इश्यूज हैं जिनको फौरी तौर पे एड्रेस होना निपटाया जा चाहिए। अब सके। आज रात इलेक्शन कमीशन ने अपना इजलास बुलाया है, देखें वो क्या फैसला करता है। ठीक। अच्छा, तो मती अब जरा इस पर आए कि आपका क्या ख्याल है कि क्या होना चाहिए, जो कमिश्नर साहब की बातें हैं उसके बाद स्पेसिफिक स्टेप्स कोई लेने चाहिए, तो क्या स्टेप्स का बताएं
دیکھیں کمشنر صاحب کی باتیں جو ہیں وہ تو میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ موٹیو کے بغیر نہیں ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ ایک اچھی نیت کے ساتھ انہوں نے وہ بات کی ہے، اور انہوں نے امپلیکیٹ کیا ہے آئینی اداروں کو۔ متی آپ کہہ چکے ہیں، بتائیں ہونا کیا چاہیے اب؟ اچھا، ہونا تو دیکھیں، ہونا تو یہی چاہیے کہ جیسے کہ مظہر نے بھی کہا کہ جتنے جلدی یہ جو متنازع حلقے ہیں ان کے فیصلے ہوں تو کم از کم پولیٹیکل گورنمنٹ کی فارمیشن جو ہے وہ ہماری پرائیورٹی ہونی چاہیے، اور وہ تبھی ہو سکے گی جب تمام یہ 20-25 حلقے جو بظاہر ایک ڈیزائن کے تحت ان کو متنازع بنا کے سائڈ پہ رکھا گیا ہے تاکہ بڑی سیاسی جماعتوں کو دباؤ میں لا کے اپنی مرضی کی حکومت بنوائی جا سکے، تو ان سیٹوں کے فیصلے جتنے جلدی ہوں گے سیاسی جماعتوں پہ پریشر کم ہوگا اور وہ آسانی سے اپنی پوزیشن کو سمجھ سکیں گی اور حکومت بنائیں گی یا نہیں بنائیں گی وہ فیصلے بھی ہو سکیں گے۔ تو جہاں تک یہ جو ابھی بات ہو رہی ہے کہ منڈے کو بھی ایک کیس لگا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ کیس بھی ایک خاص مقصد کے تحت دائر کیا گیا تھا، اور مقصد یہ تھا کہ سپریم کورٹ کو سپاٹ لائٹ میں لانا ہے اس ساری دھاندلی کے تنازع میں، اور جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ کچھ قوتیں اور کچھ ادارے جو ہیں اپنے اوپر سے دھاندلی کا جو سب سے بڑا الزام ہے اس کو ہٹا کے وہ سپریم کورٹ اور الیکشن کمیشن کے احاطے میں وہ پھینکنا چاہ رہے ہیں اس دھاندلی کا جو کوڑا ہے، اور سپریم کورٹ کو میں نہیں سمجھتا کہ اس معاملے پہ چیف جسٹس کو میڈیا پہ آنا چاہیے تھا، اور میڈیا کے اوپر ایک طرف مریم اور زیب کی وضاحتیں چل رہی ہیں، دوسری طرف چیف جسٹس کی وضاحتیں چل رہی ہیں، تو سپریم کورٹ کو میں سمجھتا ہوں کہ ریزرو رہنا چاہیے ایسے معاملات میں، اور چیف جسٹس کو اس طرح کی کوئی وضاحتیں میڈیا کے سامنے نہیں لانی چاہیے۔ جو کمشنر صاحب نے کہا لگتا ہے بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن ہمارے پینلسٹ کا کچھ کا تو خیال ہے کہ جو معاملات ابھی چل رہے ہیں انہی میں تیزی لائی جائے، کوئی اسپیشل نہیں سٹیپ لینے کی ضرورت۔ اطہر جی، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جو معاملات اس وقت الیکشن کمیشن کے سامنے ٹریبیونلز میں جا رہے ہیں ان کو آپ دیکھیں، فارم 45 موجود ہیں، فارم 47 موجود ہیں، ان حلقوں کا فیصلہ کریں، اور جو بھی سیاسی جماعتیں یہ اس وقت سیاسی میچورٹی کا بھی مظاہرہ کریں اور سیاسی ایگرنس کا بھی مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی حکومتیں بنائیں۔ اگر کسی نے وفاق میں حکومت بنانی ہے، کسی نے صوبے میں بنانی ہے، آپ اپنی حکومتیں بنائیں، اپنے لوگوں کو سامنے لے کے آئیں۔ جتنا اس میں سٹیل میٹ ہوگا اس سارے سیاسی عمل کے اندر، اتنا زیادہ نقصان ان کی سیاست کو بھی پہنچے گا اور جمہوری عمل کو بھی پہنچے گا۔ تو میرے خیال میں اس چکر میں پڑے کہ کمشنر صاحب نے کیا فرما دیا یا کسی اور معزز شخصیت نے، اس کو اگنور کریں اس ٹائم پہ، آپ اپنا سیاسی عمل جاری رکھیں، اپنا سیاسی عمل جاری رکھیں۔ مظہر جی، میں اطہر کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ اسٹیلمنٹ جو ہے ہمیشہ کنفیوژن کریٹ کرتا ہے، اس میں کانسپریسی تھیوریز آتی ہیں، اس میں اور بہت سے سوالات ہوتے ہیں۔ تو پہلے تو ان الیکشن پٹیشنز کا جس حد تک جتنی جلدی ہو سکے آپ سیشن سے پہلے ہی ان کے فیصلے کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیے اب یہ تو نہیں ہے کہ پریزیڈنٹ کسی کو کال کرتا ہے، اب تو یہ کہ ایک الیکشن ہوتا ہے، اس میں یعنی میں پرائم منسٹر کے الیکشن کی بات کر رہا ہوں، تو آپ دو پارٹیز ہیں، دو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں، 3 ہوتے ہیں، وہ الیکشن لڑیں، الیکشن جو جیتے اس کو رسپیکٹ دینی چاہیے۔ باقی معاملات اپنے چلتے رہتے ہیں۔